मैं दावत देता हूँ जनाब कारी मोहम्मद मुनीर अहमद साहब को के तशरीफ लाए और कलामुल्लाह की तिलावत फरमाए। ये वो कारी कुरान है जहाँ आप लोगों ने अभी तक बहुत अच्छा कुरान को भी लगा के सुना, कुछ और सिर्फ दो कुरान आपको सुनना है। हज़रत वाला की नसीब होगी, सदर जलसा तशरीफ लाएंगे, तिलावत करेंगे, हम सबको दर्स देंगे, पढ़ाएंगे आज के रात इंशाअल्लाह पढ़ेंगे आप लोग। फिर आखिर में आप सबके लिए खाने का नजर है और फर्ज हमें बाहर ले जाए हमारा इंशाअल्लाह ताकत नहीं है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا
صدق الله العظيم. ما شاء الله